प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। यीशु मसीह के बाबरकत नाम में आप सबों को जो इस वक्त हमें फजल टेलीविज़न के ऊपर देख रहे हैं, पास्टर विल्सन इजाज़ का बहुत बहुत सलाम। और मैं आपको आपके पसंदीदा प्रोग्राम ग्रेस फॉर ऑल में खुश आमदीद कहता हूँ और खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूँ इस खूबसूरत प्रोग्राम के लिए, जिसके वसीला से आप अपनी ज़िंदगी के अंदर जो है वो बरकत को, सरफराजी को और सलामती को जो है वो हासिल कर रहे हैं। और ये प्रोग्राम आपकी ज़िंदगियों के अंदर खा तब्दीलियों को जो है वो लेकर आ रहा है। हमारा मकसद भी यही है कि इस प्रोग्राम के वसीला से आप अपनी स्पिरिचुअल लाइफ के अंदर बरकत को, सलामती को और सरफराजी को जो है वो हासिल करें और खुदावंद का नाम आपकी ज़िंदगियों के अंदर जो है वो इज़्ज़त और जलाल जो है वो पाए। जितने भी मेहमान हमारे इस प्रोग्राम के अंदर आते हैं वो सभी अपनी लाइफ में से, अपनी खिदमत के ताल्लुक से और जो भी खुदावंद ने उन्हें बरकत और तोड़ा बख्शा है उसके वसीला से अपनी गवाहियों को, खुदावंद के उन बरकतों को जो उनकी ज़िंदगियों के अंदर हैं आपके साथ शेयर करती हैं। और यकीनन उनकी गुफ्तगू जो है वो आपको इग्नाइट करती है और आपका ईमान जो है वो बढ़ता है। हमारा मकसद भी यही है कि आप उन गवाहियों को सुने, उन बातों को सुने, उन जो है वो फतूहात को सुने जो पाकरू की मामूरी के वसीला से, रहनुमाई के वसीला से इन खादमों की ज़िंदगियों के अंदर ज़ाहिर हुई हैं, ताकि आप भी अपनी बरकत को जो है वो हासिल करें और ईमान पर खड़े हों कि मेरा खुदा मेरे लिए भी ये सब कुछ करने की कुदरत रखता है, ताकि खुदावंद का फजल आपकी ज़िंदगियों के अंदर भी ज़ाहिर हो और आप मजबूत मसीही ज़िंदगी जो है वो बसर करें और खुदावंद के नाम को आपकी ज़िंदगियों से जो है वो इज़्ज़त और जलाल जो है वो मिले। जी हाँ नाज़रीन, आज भी हमारे साथ बहुत ही खूबसूरत टीम जो है वो स्टूडियो में मौजूद है, जो खुदावंद की खिदमत कर रहे हैं और जो भी बरकत खुदावंद ने उन्हें बख्शी है भरपूर तरीके से कोशिश कर रहे हैं कि उस बरकत को दूसरों के साथ जो है वो शेयर किया जाए, ताकि खुदावंद के नाम को इज़्ज़त और जलाल जो है वो मिले। सो आएँ, मैं आपको आज के मेहमानों की तरफ लिए चलता हूँ। हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं खुदावंद के खादम पास्टर शहजाद रियाज साहब। भाई साहब, हम आपको वेलकम करते हैं आज के प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। और इसी तरह हमारे साथ मौजूद हैं प्रस्तार दानिश अनवर, सो हम आपको वेलकम करते हैं। और इसी तरह हमारे साथ मौजूद है मुबशर सलीम शरीफ साहब, सो मुबशर साहब हम आपको वेलकम करते हैं। प्रेज द लॉर्ड। और इसी तरह हमारे साथ मौजूद हैं खुदा उनकी खादमा मुबशरा नादिया सलीम, सो सिस्टर हम आपको वेलकम करते हैं। थैंक यू प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। और यकीनन नाज़रीन, आज के प्रोग्राम के वसीला से भी जब ये खुदाम अपनी टेस्टमनी को, अपनी गवाही को आपके साथ जो है वो शेयर करेंगे तो आप यकीनन बरकत को और सरफराजी को जो है वो हासिल करेंगे। सो आए हम अपने प्रोग्राम को इब्तदाई दुआ से शुरू करते हैं, अपने सिरों को झुकाते हैं और दुआ के लिए मैं दरख्वास्त करूँगा सिस्टर नादिया सलीम से कि वो इब्तदाई दुआ में रहनुमाई करें। कदूस कदूस कादिम मुतलक खुदा, हम तेरा दिल और दिल की गहराइयों से शुक्रगुजार हैं कि आज का दिन हमें ये मिला कि हम मिल बैठ कर तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल दें। खुदावंद के खुदा, वापस मानी हम तेरे शुक्रगुजार हैं तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल देते हुए। खुदावंद के खुदा, हमारी इज़्ज़त नहीं, आपकी इज़्ज़त खुदावंद के खुदा हो। और खुदावंद के खुदा, हम जहाँ जाएं तेरे नाम से खुदावंद के खुदा हमें और खुदावंद के खुदा तेरे खादम को इसी तरह इज़्ज़त और जलाल मिलता रहे। खुदावंद के खुदा, आज यह वफा खुदा इस जगह में मौजूद हैं। खुदावंद के खुदा, हम अभी से सारा खुदावंद के खुदा जो यह वफा खुदा कलाम का पढ़ा जाना और यह वफा खुदा जो हमारी यह वफा खुदा मीटिंग है, इसमें खुदावंद के खुदा तेरी बड़ी रहनुमाई को मांगती हूँ मसीह हमारे खुदा यीशु मसीह के वसीला से, आमीन आमीन। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। बहुत शुक्रिया सिस्टर, खुदावंद का शुक्र करते हैं इस खूबसूरत दुआ के लिए। और यकीनन नाजरीन, जब आप खुदावंद की हजूरी में झुकते हैं, दुआ में बैठते हैं और खुदावंद से इल्तिजा करते हैं, वो हमारी दुआओं को सुनता है, वो अपने हाथ को बढ़ाता है और अपने फजल को हमारी ज़िंदगियों के ऊपर जो है वो नाजिल करता है। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं और खुदावंद के नाम को इज़्ज़त और जलाल जो है वो देते हैं कि वो हमेशा अपने लोगों के साथ वफ़ादार है। हमें भी खुदावंद के साथ वफ़ादार होना, और जैसे कलाम के अंदर लिखा कि उससे जुदा होकर हम कुछ भी नहीं हैं। जब हम खुदावंद से दूर हैं तो हम कुछ भी नहीं हैं, लेकिन जब हम उसकी कुर्बत के अंदर हैं, उसके साथ हैं, उसके साथ वफ़ादारी से चलते हैं, तो खुदावंद की ज़िम्मेदारी है, वो हमें सब कुछ मुहैया करता है, वो हमारी ज़िम्मेदारी लेता है, हमें फ़ज़ल, बरकत, सलामती, सरफराजी के अंदर लेता है और हमारी हर एक ज़रूरत को भी पूरा करता है, ताकि खुदावंद के नाम को जो है वो इज़्ज़त और जलाल जो है वो मिले। सो नाज़रीन, अभी वक्त हुआ चाहता है हम सुनते हैं एक खूबसूरत गीत, मेरा यस्सु मेरे संग है, जिसे आरून शहजाद ने गाया है। आएँ इस गीत को सुने और बरकत को हासिल करें।
प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया। इस खूबसूरत गीत को आप सुन रहे थे जिसमें आरुण शहजाद आपके सामने इस बात को बयान कर रहे थे, मेरा यस्सु मेरे संग है। यकीनन जब यस्सु हमारे साथ है तो हमें किसी बात की कमी नहीं है। हम ज़ोरावर हैं, हम फ़तहमंद हैं और खुदावंद का जलाल हमारे चौगिर्द है। मसीह को हमेशा अपने संग देखें, वो आपके साथ साथ है। उसका वादा है कि मैं तुम्हें कभी भी यारो मददगार नहीं छोड़ूंगा, मैं दुनिया के आखिर तक तुम्हारे साथ हूँ। और इस प्रॉमिस को, इस वादे को हमेशा अपनी ज़िंदगी के अंदर कायम रखें और इसके ऊपर गौर करते रहें कि मसीह आपके संग है। हर सिचुएशन के अंदर, हर हालत के अंदर, हर कंडीशन के अंदर वो आपके साथ है, क्योंकि उसका वादा है कि मैं तुम्हारे साथ जो है वो रहूँगा। और आज भी मसीह हमारे साथ है। और आज मैं कलाम मुक़द्दस में से खूबसूरत बात आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। यसाया की किताब और उसका 43वां बाब और उसकी दूसरी आयत के अंदर बड़ा खूबसूरत प्रॉमिस जो है वो खुदावंद बाप जो है वो हमारे साथ करते हैं। और वहाँ पर लिखा है, जब तू सैलाब में से गुजरेगा तो मैं तेरे साथ हूँगा, और जब तू नदियों को अबूर करेगा तो वो तुझे ना डुबोएंगी। जब तू आग पर चलेगा तो तुझे आंच ना लगेगी और शोला तुझे ना जलाएगा। दिस इज़ अ वंडरफुल प्रॉमिस कि खुदा हमेशा हमारे संग है, खुदा हमेशा हमारे साथ है। चाहे हम पानियों में से गुजरें, चाहे हम आग में चले जाएं, हम किसी भी सिचुएशन के अंदर हों, खुदा हमारे साथ है। वो हमारे आगे आगे चलता और हमारे दरमियान में जो है वो रहता है। और जब मैं इस बात को पढ़ रहा था तो बड़ी बरकत जो है वो मुझे मिली। और जो पॉइंट मेरी ज़िंदगी के अंदर, मेरे जहन के अंदर जो है वो आया कि जब खुदा हमारे साथ है, आग हमें छू नहीं सकती। इट मीन्स कि हम क्या हैं? वी आर फायर प्रूफ। आग जो है वो हमें छू नहीं सकती। और इसकी मिसाल कलाम हमें देता है जब हम दानियल की किताब के अंदर देखते हैं सिदरक में से अब्दुन्नजू को कि वो आग की भट्टी के अंदर डाले गए तो आग ने उन्हें छुआ भी नहीं। वो फायर प्रूफ बन गए। खुदावंद के ज़ोर से, कुव्वत से, सलामती से वो इस सिचुएशन में से जो है वो बाहर निकलते हैं। सो आपको भी खुदावंद इसी कॉन्फिडेंस के अंदर लेना चाहता है। जब आप इस इत्माद के साथ खुदावंद के साथ चलते हैं, हर एक सिचुएशन के अंदर, हर एक जो है वो कंडीशन के अंदर खुदावंद के साथ वफादार हैं, तो यकीनन खुदावंद अपने फजल को, बरकत को जो है वो आपके ऊपर जाहिर करता है। और मैं आपको ये रिमाइंड करवाना चाहता हूँ कि कैसी भी सिचुएशन क्यों ना हो, वी आर फायर प्रूफ। कोई आग हमें छू नहीं सकती है। कोई ऐसी बात, कोई ऐसा कहा हुआ जुमला, कोई ऐसा कहा हुआ लफ्ज़, बाज़ुकात लोग जो हैं वो आपको ऐसे ऐसे अल्फाज कहते हैं और हम सोचते हैं हाय इसने ये मेरे लिए कह दिया और इसलिए मेरी सिचुएशन ऐसी होगी, इसने मेरे लिए ये बात कह दी, मैं इसलिए नाकाम हो गया। किसी से, किसी के कहने से कुछ भी नहीं होता। आप अपने ईमान पर कायम हैं तो खुदावंद का जलाल जो है वो आपके चौगिर्द है। कोई भी काम, कोई भी कुछ करके आपके लिए रख दे, आप अपने ईमान में मजबूत रहें। आई एम अ फायर प्रूफ मैन। और खुदावंद की आग मेरे चौगिर्द है जो हर तरह की ऐसी आग को जलाकर भस्म कर देगी जो मुझे नुकसान पहुंचाने की कोशिश करे। तो यकीनन जलाल आपके चौगिर्द होगा और खुदावंद का फजल जो है वो आपको घेरेगा। अपने माइंड को, अपने सोच को, अपनी स्पिरिचुअल लाइफ के अंदर इस तौर से लेकर चलें ताकि खुदावंद का जलाल आपके चौगिर्द हमेशा बढ़ता ही चला जाए और आप खूबसूरत गवाही बनकर दूसरों के सामने जो है वो जाहिर हों। सो नाज़रीन, अभी वक्त हुआ है, हम चलते हैं अपने मेहमानों की तरफ जो इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे खुदावंद के प्रस्तार हैं भाई दानिश अनवर साहब। सो ब्रदर, हम चाहते हैं कि आप अपनी खिदमत के ताल्लुक से और जो भी तोड़ा खुदावंद ने आपको बख्शा, आप किस तरह से उसे खुदावंद के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, हम चाहते हैं कि हमारे नाजरीन के साथ आप शेयर करें। जी, मसीह यस्सु के जलाली व बरकत नाम है आप सबको मेरा सलाम। जी, बहुत सलाम। अच्छा, मेरी ना गवाही ये है कि मैं ना जब छोटा होता था तो मेरे अब्बू की ना ख्वाहिश थी कि इसको स्टडी करवाऊं और ये खुदावंद की खिदमत में ना आए और खुदावंद की खिदमत में बढ़ता जाए। और जैसे जैसे मैं पढ़ता गया, उस दफ़ा तो मेरा ध्यान नहीं था खुदावंद की तरफ, लेकिन मेरे अब्बू की ख्वाहिश थी कि ये खुदावंद की खिदमत में आगे आए, क्योंकि मैं पढ़ाया इसलिए जा रहा था कि आप खुदावंद के कलाम को पढ़ें और आगे जाकर शेयर करने वाले बने। और मेरे अब्बू की ख्वाहिश थी, लेकिन अब मेरे अब्बू जो मसीह यस्सु में सो गए हैं, लेकिन खुदावंद का शुक्र करते हैं कि खुदावंद ने मेरी जो अब्बू की ख्वाहिश थी उसको पूरा किया। तो खुदावंद ने मुझे नौजवानी यानी कि जवान की उम्र में खुदावंद ने मुझे चुना कि मैं खुदावंद की खिदमत में बढ़ूं और खुदावंद के नाम को जलाल दूं। और ये वर्शिप भी करते हैं, खुदावंद का शुक्र है, और खुदावंद की खिदमत भी करते हैं जैसा थोड़ा खुदावंद ने दिया है। हम जो कलाम सीखते हैं, हम कोशिश ये करते हैं कि आगे जाके शेयर करें ताकि लोगों की ज़िंदगी
खुदावंद यीशु मसीह के नाम से चेंज हो और वो खुदा का कलाम सुने और उनकी ज़िंदगियाँ तब्दील हों, क्योंकि हमने जो सीखा है खुदा के कलाम में लिखा कि जाके शेयर करो, मुनादी करें। तो हमारी कोशिश ये होती है जो सीखते हैं हम आगे जाके सुनाते हैं। ये खुदावंद का शुक्र है कि खुदावंद ने हमें चुना, वरना हम इस लायक इस काबिल ना थे, लेकिन खुदावंद ने हमें चुना। हम खुदावंद का बेहद शुक्रगुज़ार हैं और शुक्रगुज़ार हैं पास्टर शहजाद रियाज के कि जिन्होंने हमें इस खिदमत में आगे बढ़ाया और हमें बाइबल स्टडी वगैरह भी करवा रहे हैं कि हम खुदावंद की खिदमत में बढ़ें और बड़े होकर खादमीन बने, ताकि आगे और बच्चे जिनको जैसे हम सीख रहे हैं आगे हम भी सिखाएं और ऐसे ही खिदमत को बहाल करते जाएं। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। बहुत शुक्रिया ब्रदर दानिश, और बड़ी खूबसूरत बातें आप हमारे नाजरीन के साथ जो थे वो शेयर कर रहे थे, और हम दुआगो हैं आपके लिए कि खुदावंद ने जो तोड़ा आपको दिया है प्रस्तिश का, आप उसके अंदर तरक्की पाएँ और आपकी प्रस्तिश के वसीला से ज़िंदगियाँ जो हैं वो कलीसिया जो है वो बरकत और सरफराजी को जो है वो हासिल करें। इसी तरह नाजरीन हम बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं मुबशर सलीम शरीफ साहब। सो मुबशर साहब, हम चाहते हैं कि आप भी अपनी खिदमत के ताल्लुक से और जो भी बरकत खुदावंद ने आपको बख्शिया या कोई ऐसी ज़ाती गवाही आप हमारे नाजरीन के साथ शेयर करना चाहते हैं, तो अभी वक्त है कि आप उनके साथ शेयर करें। जी, इसी में आप सबको सलाम। शुरू में हम कलाम वगैरह नहीं थे पढ़ते, ना ही चर्च वगैरह जाया करते थे। मेरे वालिद साहब को कोरोना हो गया, तो उस सूरत में ना कोई भी पादरी वगैरह ना कोई पास्टर हमारे घर में विज़िट करने नहीं था आ रहा कि हमें भी ये मसला हो जाएगा। लेकिन हमारे पास्टर जी आए, इन्होंने हमारे डेली हमारे घर आके दुआ वगैरह करते थे। आहिस्ता आहिस्ता मेरे बच्चे जाना शुरू हुए। अब ऐसा वक्त है कि हमारी फैमिली पूरी की पूरी फैमिली खुदा की खिदमत कर रही हैं हर लिहाज से, ताकि और बरकत भी हमने इनसे पाई है, क्योंकि उनके मेरे वालिद साहब की डेथ के बाद ना मुझे कुछ नहीं था पता कि मैंने क्या आगे करना क्या नहीं करना। लेकिन पास्टर जी ने दुआ की कि आप जाओ, कुछ नहीं होता, तो आपका सारे काम ना खुदावंद यीशु मसीह हल कर देगा। तो मैं हॉस्पिटल गया तो उन्होंने कहा कि ठीक है, आपको सारे इनके ना मामलात वगैरह मिल जाएंगे। मैंने पास्टर जी से दुआ करें, मैंने पास्टर जी आप दुआ करें ताकि ये वगैरह कह रहे हो कि आपका मेडिकल वगैरह होगा। तो मैंने कहा, पास्टर ने कहा ठीक है आप जाओ, कुछ नहीं होगा। वो ऐसे मैं गया हूँ उधर, अपना मेडिकल वगैरह करवाया और अच्छी जॉब मिली है मुझे, क्योंकि लोग हमारे ज़्यादातर मसीह बहन भाइयों को सफाई वगैरह में रखते थे। मैंने कहा खुदावंदा कि मैंने सफाई वाली जॉब नहीं करनी। खुदा मैं पास्टर जी से भी मैंने दुआ करवाई, उन्होंने कहा ठीक है जैसे आप कहोगे ना जॉब वैसी मिलेगी। अब खुदावंद का शुक्र है कि मुझे उधर हॉस्पिटल में अच्छी जॉब मिली है कि सब लोग इज़्ज़त करते हैं और खुदावंद के नाम को इज़्ज़त जलाल देते हैं। उधर हमारी तमाम उधर हमारी बरादरी भी है जिनसे वो कलाम की बातें वगैरह शेयर करते हैं और वो इससे बहुत सरफराजी और तरक्की पा रहे हैं अपने कलाम में। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। बहुत शुक्रिया ब्रदर सलीम, और बड़ी खूबसूरत गवाही आपने हमारे नाजरीन के साथ जो है वो शेयर की। देखिए नाजरीन, जब हम किसी भी बात को अपने दिल के अंदर ठान लेते हैं और खुदावंद के सामने उस मामले को रख देते हैं और चाहते हैं कि खुदावंद दिस इज़ माय डिज़ायर, मेरी ये ख्वाहिश है, और फिर जब हम खुलकर खुदावंद के सामने अपने प्रोस्पेक्टस को जो है वो खुदावंद के सामने जो है वो रखते हैं और कहते हैं कि खुदावंद मुझे इसके मुताबिक जो है वो जवाब चाहिए, और होना भी ऐसा ही चाहिए कि जब हम खुदावंद से दुआ करें तो खुलकर वाज़िया तौर पर जो भी आप चाहते हैं, जो भी आपकी ख्वाहिश है, और एक एक चीज़ को आप खुदावंद के साथ जो है वो शेयर करें, तो खुदावंद यकीनन आपकी ख्वाहिश के मुताबिक जो है आपको जवाब जो है वो देता है। जिस तरह भाई सलीम बता रहे थे कि जॉब के लिए जो उनकी ख्वाहिश थी, खुदावंद ने वैसी ही जॉब उनके लिए मुहैया की, और अभी हॉस्पिटल के अंदर एक अच्छी खूबसूरत जॉब जो है वो कर रहे हैं और खुदावंद के नाम को इज़्ज़त और जलाल दे रहे हैं। और इसके साथ साथ वो कलीसिया के अंदर भी खिदमत कर रहे हैं, अपने खादिम के साथ मिलकर उनके ताबियादार रहकर, जैसे उनके खादिम उनको गाइड करते हैं, तालीम देते हैं, सीखते हैं, ईमान के अंदर मजबूत हो रहे हैं और खुदावंद के नाम को जो है वो इज़्ज़त और जलाल जो है वो दे रहे हैं। सो नाज़रीन, आए अभी हम बात करेंगे, हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं खुदावंद की खादमा मुबशरा नादिया सलीम साहिबा। सो सिस्टर, हम चाहते हैं कि आप भी अपनी खिदमत के ताल्लुक से या अगर कोई ऐसी गवाही जो आप शेयर करना चाहते हैं हमारे नाजरीन के साथ शेयर करें। जी, मसीह में सबको सलाम। मेरे अजीज़ों, मेरी गवाही भी है, और पहले मैं अपनी खिदमत के बारे में आपके सामने अपनी खिदमत को शेयर करना चाह रही हूँ कि खुदावंद का शुक्र है कि हम बहुत कमज़ोर थे ईमान में भी, और वैसे भी खुदा की खिदमत में नहीं बढ़ सकते थे। ये खुदावंद का शुक्र है कि हमारे मोहल्ला में पास्टर शहजाद रियाज का चर्च, जिसमें खुद पास्टर जी खिदमत कर रहे हैं, और उन्होंने हमें भी खिदमत का मौका दिया और हम इसी तरह चर्च में जाया करते थे।
اور کلیسیا میں بیٹھا کرتے تھے. اب یہ وقت آ پہنچا ہے کہ ہم خداوند پر ایمان لا کر اور اپنے ایمان کی مضبوطی کے وسیلہ سے ہم اب خداوند کا جو زندہ پاک کلام ہے وہ بھی ہم دوسروں کے سامنے بھی شیئر کرنا سیکھ گئے, اور ایسے بچوں کو اسٹڈی دینا بھی ہم نے شروع کی ہے. اور خداوند کے خادم نے ہم گھر گھر میں جا کر اور جب اپنی خدمت کو پھیلایا, اور وہ ایسی زندگیاں ہیں جو کبھی چرچ میں نہیں جایا کرتی تھی. تو اب خداوند کا شکر ہے کہ جو وہی ہمارا محلہ جو باہر پارک میں بیٹھ کر اپنا وقت گزارا کرتے تھے, آج وہی لوگ جو اب خداوند کے گھر میں خداوند کو ٹائم نہیں دیا کرتے تھے, اب وہ روٹین سے چرچ بھی آیا کرتے ہیں اور بائبل اسٹڈی بھی کیا کرتے ہیں. اور ہم بہت اپنے پاسٹر جی کے بھی شکر گزار ہیں, اور خداوند کے بھی ہم بہت شکر گزار ہیں کہ خداوند نے ہمیں ایسا اچھا خادم ہمیں مہیا کیا جس کے وسیلہ سے بہت سی زندگیاں تبدیل ہوئی ہیں. اور کچھ بچے ایسے ہیں جو کہ اسکول بھی نہیں جایا کرتے تھے, جو اب ادھر آ کر ہمارے چرچ میں بائبل اسٹڈی ہو رہی ہے اور بائبل کی تعلیم لے رہے ہیں. جن کو بائبل کے الفاظ کچھ نہیں معلوم تھے, اب خداوند کا شکر ہے کہ وہ بائبل بھی پڑھتے ہیں اور پرستش بھی کیا کرتے ہیں. ہم بہت خداوند کے شکر گزار ہیں کہ ہمارے محلہ میں خداوند نے ہمیں ایسا پاسٹر مہیا کیا. اور اسی طرح میرے عزیزوں, میری گواہی یہ ہے کہ ایسے ہی ہم بہت زیادہ مشکلوں کا سامنا کرتے تھے. ہماری زندگی میں بہت زیادہ ہی مشکلیں تھیں. ہم اتنی خوشیاں نہیں دیکھتے تھے جتنی ہم مشکلوں کا سامنا کیا کرتے تھے. اور جیسے ہی ہم نے خداوند کے ساتھ اپنی زندگی کو لگا دیا, اپنے دل کو لگایا, اور جیسے ہی ہم خداوند کا کلام پڑھنا سیکھ گئے, ہم جیسے ہی خداوند کے گھر میں اور جیسے خداوند کا خادم ہمارے گھر میں آیا کرتے تھے, تو ہمارے گھر میں اب اتنی تبدیلی ہو چکی ہے کہ لڑائی کی اسپرٹ ہمارے گھر میں بہت ہی زیادہ تھی. اور خدا کے خادم کے آنے کے وسیلہ سے ہمارے گھر میں لڑائی جھگڑے بھی ختم ہیں. اور جو بچے چرچ میں نہیں جایا کرتے تھے, ہمارے گھر میں کچھ ایسے معاملات تھے جن کی وجہ سے بچے چرچ نہیں جایا کرتے تھے, اب وہی بچے میرے ساتھ خدا کی خدمت میں بھی بڑھے ہیں. پریز دی لارڈ, ہالیلویا. بہت شکریہ سسٹر, بڑی خوبصورت گواہی آپ ہماری ناظرین کے ساتھ جو تھے وہ شیئر کر رہے تھے. دیکھیں ناظرین, یہ سبھی بھائی اور بہن جو ہیں وہ خداوند کے خادم پاسٹر شہزاد کے چرچ کے اندر ان کے ساتھ فیلوشپ کرتے ہیں, اور یہ ان کی ذاتی گواہیاں ہیں جو فیلوشپ کے رفاقت رکھنے کے وسیلہ سے ان کی زندگی کے اندر جو ہیں وہ ظاہر ہوئی ہیں. اور جس طرح بہن جو تھی وہ ابھی بتا رہی تھی کہ ان کے حالات اس قسم کے تھے, ان کے گھر کی سچویشن اس قسم کی تھی, لڑائی کی اسپرٹ ان کے گھر کے اندر بہت تھی, لیکن جو ہی خدا کے لوگوں کے ساتھ وہ فیلوشپ کے اندر آئے, رفاقت رکھنے لگے, تو جیسے کلام کے اندر لکھا ہے بری صحبتیں جو ہیں وہ اچھی عادتوں کو جو ہے وہ بگاڑ دیتی ہیں. تو اسی طرح اگر ہم بری صحبت کے اندر ہیں تو ویسا ہی رزلٹ ہمارے زندگی کے اندر ظاہر, لیکن اگر ہم اچھی فیلوشپ کے اندر ہیں, اچھے لوگوں کے ساتھ, ایمانداروں کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں, تو ہماری عادات جو ہیں, ہمارا بولنا جو ہے, ہمارا کردار جو ہے وہ آہستہ آہستہ ڈیولپ ہونا شروع ہوتا ہے. ہم ایمان میں بڑھتے ہیں اور پھر خداوند کا جلال جو ہے وہ ہماری زندگیوں کے اندر ظاہر ہونا شروع ہوتا ہے. اور یہ سبھی باتیں جو ابھی شیئر کر رہے تھے وہ اسی تعلق سے تھی کہ جیسے ہی یہ خدا کے خادم کے ساتھ رابطے کے اندر آئے, کلام کو سیکھنا شروع کیا, ان کے اندر یہ بیداری آنا شروع ہوئی کہ خدا ان کے لیے کیا چاہتا ہے اور خدا کے منصوبے ان کے لیے کیا ہیں. جب یہ خداوند کے پلان کے اندر آ گئے تو خداوند نے ان کی حالات کو, سچویشن کو تبدیل کرنا شروع کیا, اور آج خوبصورت طریقے سے خداوند کے خادم کے ساتھ مل کر خدمت کر رہے ہیں, سیکھ رہے ہیں, آگے بڑھ رہے ہیں. گھر کے اندر اطمینان ہے, سکون ہے, برکت ہے, بچوں کی زندگی کے اندر ڈیولپمنٹ جو ہے وہ آ رہی ہے, اور یہ سبھی خداوند کے کلام کی پہچان کے وسیلہ سے ہے. جب ہم کلام میں مضبوط ہوتے ہیں تو خداوند اپنے جلال کو ہماری زندگیوں کے اندر جو ہے وہ ظاہر کرتا ہے. سو ناظرین, ابھی وقت ہوا چاہتا ہے ہم لیتے ہیں ایک شارٹ بریک, اور بریک کے بعد پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے, اور گفتگو کا یہ سلسلہ اسی طرح جاری رہے گا.
प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। वेलकम बैक नाजरीन। हम ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं आपके पसंदीदा प्रोग्राम ग्रेस फॉर ऑल में, और खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि इस प्रोग्राम के वसीला से आप फजल और बरकत का तजर्बा अपनी ज़िंदगी के अंदर कर रहे हैं। और ख़ास तौर पर मैं उन व्यूवर्स को वेलकम करना चाहता हूं जिन्होंने ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन किया है। ब्रेक से पहले हम बड़ी खूबसूरत गवाहियों को, बातों को जो थे सुन रहे थे, जो आज के हमारे मेहमान हैं, और वो बात कर रहे थे कि खुदावंद ने किस तरह से अपने फजल को उनकी ज़िंदगियों के अंदर जारी किया है और अपने जलाल को उनकी ज़िंदगियों के अंदर जो है वो नाजिल किया है। भाई दानिश हमें बता रहे थे कि वो संडे आप जो है वो प्रस्तिश के वसीला से खिदमत के अंदर बढ़ रहे हैं, और जो भी बरकत खुदावंद ने उन्हें बख्शी है वो उसे बरोकार जो है वो ला रहे हैं और कलाम को सीख रहे हैं। भाई सलीम ने हमें बड़ी खूबसूरत बातें जो है वो बताई कि किस तरह से उन्होंने अपना ईमान खुदावंद के ऊपर रखा और एक खूबसूरत जॉब को जो है वो हासिल जो है वो किया है। और इसी तरह बहन नादिया जो थी वो बता रही थी कि वो खुदावंद में मजबूत हुई, कलाम को सीखना शुरू किया, और जो हालात घर के अंदर थे वो पहले बड़े परेशान कुन हालात थे, लेकिन खुदावंद में आने के बाद घर की हालत बिल्कुल तब्दील हो चुकी है। सलामती है, बरकत है, सरफराजी है, बच्चे खुदावंद के साथ वफादार हैं, और बड़ी खूबसूरत जो थे वो अपनी गवाहियों को हमारे साथ जो थे वो शेयर कर रहे थे। और हमारा मकसद यही है कि आप इन जो है वो गवाहियों को सुने और मजबूत हों और अपनी कंडीशन को खुदावंद के सामने रखें, और खुदावंद का जलाल आपके चौगिर्द जो है वो चमके और आप मजबूत हों, और खुदावंद का नाम आपकी ज़िंदगियों के अंदर जो है वो इज़्ज़त और जलाल जो है वो बढ़ता चला जाए। और हम आपसे यही बात कर रहे थे कि हमें हमेशा खुदावंद में मजबूत रहना है, हमें हमेशा खुदावंद पर तवक्ल जो है वो रखना, और कभी भी किसी बात से खौफज़दा जो है वो नहीं होना। चाहे आपके सामने आग हो, पानी हो, कुछ भी हो, आपका खुदा सब कुछ कर सकता है। वो आपको जो है वो सरफराजी और बरकत के अंदर ले सकता है। आप फायर प्रूफ हैं, कभी भी किसी आग से मत डरें, क्योंकि खुदावंद का जलाल आपके चौगिर्द है। और जब आप इस शौर के साथ अपनी स्पिरिचुअल लाइफ को बसर करेंगे तो हर बात के अंदर फतह को, बरकत को जो है वो हासिल करेंगे, और उसका नाम आपकी ज़िंदगियों के अंदर जो है वो इज़्ज़त और जलाल जो है वो पाएगा। सो नाजरीन, अभी वक्त हुआ चाहता है हम सुनते हैं आज के कलाम को, और हमारे साथ कलाम की खिदमत के लिए मौजूद हैं खुदावंद के खादम पास्टर शहजाद रियाज साहब। सो भाई साहब, हम चाहते हैं कि जो भी बात पाकरू ने आपके दिल में डाली है, आप पहले अपने ताल्लुक से, अपनी खिदमत के ताल्लुक से हमारे नाजरीन के साथ शेयर करें, और फिर खुदावंद के कलाम में से भी उनके साथ शेयर करें। आमीन। थैंक यू सो मच पास्टर साहब। यू वेलकम जी। खुदावंद का शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने मौका दिया, और फजल टेलीविज़न के लिए, पास्टर इमरान फजल के लिए, सिस्टर जी के लिए, और ग्रेस फॉर ऑल सीरियल के लिए खुदावंद का शुक्रिया अदा करता हूँ। और खुदावंद की हुज़ूरी में इस बात का इकरार करते हैं कि खुदावंद का रूहुल कुद्स यहाँ मौजूद है, और तमाम गुफ्तगू शनीद जितनी भी की है, इस बात के लिए खुदावंद के रूहुल कुद्स का शुक्रिया अदा करता हूँ कि खुदावंद ने टीम को ऐसे अल्फाज दिए कि जितने लोगों ने इस पैगाम को सुना होगा बरकत पाई होगी। और तमाम टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ, पास्टर आपका और तमाम मैनेजमेंट टीम का, जिनके ज़रिया से ये तमाम हमारा पैगाम जो है तमाम कलीसिया तक पहुँच रहा है। आज बड़ी खूबसूरत सर जी मैं एक पैगाम रसाई सब तक करना चाहता हूँ। आज का जो मेरा टॉपिक होगा वो है कुफारा। लफ्ज़ कुफारा जो है, इसके बारे में आज हम जानेंगे कि बाइबल मुक़द्दस के मुताबिक कुफारा क्या है। इससे पहले कि हम इसकी डिटेल में जाएं, लफ्ज़ कुफारे का जो मतलब है, इब्रानी ज़ुबान में इसके लिए जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है वो है टोपरीम, जिसका मतलब है ढांपना, किसी चीज़ को ऊपर पर्दा डालना। और इस अल्फाज को अगर हम अरबिक ज़ुबान में ट्रांसफ़र करते हैं तो अरबी ज़ुबान में इस अल्फाज के लिए जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है वो है कफ़र। पेश के बगैर कफ़र इस्तेमाल होता है, और अगर कफ़र के ऊपर पेश लग जाए तो लफ्ज़ कुफर बनता है, जिसका मतलब है खुदा के मुकाबले में खड़े हो जाना। और ये जो लफ्ज़ है कुफारा, इसको अरबी ज़ुबान में कफ़र कहा गया है, कुफर के पेश के बगैर। और इंग्लिश ज़ुबान में इसके लिए जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है ऑटोनॉमी। इन तमाम अल्फाजों का जो मतलब निकलता है डिक्शनरी में या फ़िरोज़ुल लुगात में, ये मतलब निकलता है कि किसी चीज़ को ढांप देना, उसके ऊपर पर्दा डाल देना। और इसके लिए जो दीगर
الفاظ نکلتے ہیں وہ ہے کسی کے غضب الہی کو کم کرنا، کسی کے غصے کو کم کرنے کو کفارہ کہا جاتا ہے۔ پاکستان کے بڑے مشہور ایک شاعر گزرے ہیں حضرت علامہ اقبال، جنہوں نے اس الفاظ کو بڑی وضاحت کے ساتھ بتایا ہے، اور خدا کی الہی شخصیت کو انہوں نے جب تلاش کرنا شروع کیا تو ان کو جو الفاظ شاعری کی صورت میں ملے وہ تھے: توحید ہستی ہم ہیں، سارا جہاں ہمارا، توحید ہستی ہم ہیں، سارا جہاں ہمارا، ہم کافروں کے کافر ہیں، کافر خدا ہمارا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا خدا کفارہ دینے والا ہے، ہمارا خدا ہمارے گناہوں کو ڈھانپنے والا ہے، ہمارا خدا ہمارے گناہوں پر پردہ ڈالنے والا ہے، اور ہمارا خدا ذریعہ بناتا ہے تاکہ اس کا غضب جو ہے وہ ٹھنڈا پڑ جائے۔ آمین۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ کفارے کی ضرورت کیوں پڑی؟ کفارے کی ضرورت کب سے ہوئی؟ کیوں ہوئی؟ اس کا راز کیا ہے؟ اس کا کاز کیا ہے؟ اس کی اصلیت کیا ہے؟ تو بائبل مقدس میں جب ہم پیدائش کی کتاب دیکھیں تو دنیا کا کارواں جب رواں دواں ہونے لگتا ہے تو خدا کچھ قوانین جو ہیں وہ انسان کو خدا دیتا ہے، اور خدا نے آدم سے کہا کہ تو باغ کے ہر درخت کا پھل بے روک ٹوک کھا سکتا ہے ماں سوائے ایک درخت کے جو باغ کے بیچ میں لگا ہے۔ المختصر یہ کہ جو ہی ان کے اوپر ابلیس کی باتوں کا غلبہ آتا ہے تو خدا کے حکم کی عدولی ہوتی ہے۔ خدا نے ان کو اس گناہ سے قبل اس کا انجام بتایا تھا: جس دن تو نے اس میں سے کھایا تو مرا۔ لیکن میرے عزیزوں غور کیجئے گا، جس دن وہ اس گناہ کی زد میں آ جاتے ہیں، اس پھل کو کھا لیتے ہیں، لیکن پھر بھی مقدس آدم جو ہے وہ 930 سال کی عمر پاتے ہیں، ایک طویل عرصہ ہے۔ بائبل مقدس میں دو طرح کی موت پائی جاتی ہے۔ یہ جو موت کا ذکر ہے، جس دن تو مرا، جس دن تو نے پھل کو کھایا تو مرا، یہ روحانی طور پر خدا سے علیحدگی کی موت ہے۔ بائبل مقدس کے مطابق وہ کفارہ ڈھونڈتا رہا، وہ سوچتا رہا کہ کس طرح میں خدا کے غصہ کو، غضب کو ٹھنڈا کروں اور خدا کے پاس پھر رسائی کروں۔ بائبل مقدس کے مطابق وہ تمام طریقے ڈھونڈتا رہا، وہاں پر قربانیاں بھی گزرانتا رہا، مگر خدا کے غضب کو ٹھنڈا کرنے کے لیے ایسی شخصیت چاہیے جو خدا کا لخت جگر ہو، جو خدا کا محبوب ہو، وہ خدا کا غضب ٹھنڈا کر سکتا ہے۔ آئیے میرے ساتھ بائبل مقدس میں سے دیکھیں گے مقدس یوحنا کی انجیل اس کا 3 باب، مقدس یوحنا کی انجیل اس کا 3 باب، جان چیپٹر 3 ورس 16۔ بائبل مقدس میں لکھا ہے: کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ کلام خدا کے پڑھے اور سنے جانے پر ہم سبوں کے لیے خدا ان کا باری فضل ہو۔ میرے عزیزوں، کفارے کے لیے بائبل مقدس کے مطابق کوئی ایسی شخصیت نہ ملی، جبکہ ہم بائبل مقدس کے مطابق دیکھیں، بائبل مقدس میں درج ہے کہ ایک آدمی کے سبب سے گناہ پوری دنیا میں، پوری نسل انسانی میں پھیل گیا۔ پہلی پیدائش بائبل مقدس میں مقدس آدم کی تھی، جو مٹی کی پیدائش تھی۔ جب اس مٹی کے انسان نے گناہ کیا تو اس کے بعد وہ گناہ نسل انسانی میں کیسے پھیلا؟ بائبل مقدس کے مطابق ہمیں جو پہلی پیدائش ملتی ہے وہ ہے مٹی کی پیدائش۔ دوسری پیدائش جو خدا نے انٹروڈیوس کروائی وہ تھی ہڈی کی پیدائش۔ خدا نے آدم پر گہری نیند بھیجی
اور اس کی پسلیوں میں سے ایک پسلی کو نکال کر اس سے ناری کو تیار کیا، حوا کو بنایا۔ یہ تھی دنیا کی دوسری پیدائش۔ اس کے بعد خدا نے اس نظام کو جب چلایا تو مرد اور عورت کے ملاپ سے جو ہے وہ پیدائش کا سلسلہ چلتا گیا۔ اب جب آدم اور حوا نے گناہ کیا تو ان کے ڈی این اے کے سبب سے، ان کے تخم کے سبب سے جو ہے مرد اور عورت کے ملاپ سے جتنی بھی اولاد پیدا ہوئی، ان کے بلڈ ریلیشن کے سبب سے ان کی اولاد کے اندر وہ گناہ بھی پھیلتا چلا گیا۔ یہاں پر ہمیں موروثی گناہ نظر آتا ہے۔ یہ گناہ پوری نسل انسانی میں پھیلتا گیا، مگر بائبل مقدس کے مطابق جب ہم دیکھتے ہیں تو خدا نے جب چوتھی پیدائش انٹروڈیوس کرائی تو بائبل مقدس میں درج ہے ایک فرشتہ کے ذریعہ سے۔ خدا نے کہا، فرشتہ کے ذریعہ سے پیغام پہنچایا اور ایک کنواری کے پاس وہ پیغام بھیجا۔ فرشتہ آ کر کہتا ہے، سلام تجھ کو جس پر فضل ہوا ہے، خداوند تیرے ساتھ ہے، تو حاملہ ہوگی اور تیرے بیٹا ہوگا اور تو اس کا نام یسوع رکھنا۔ جی، یہ ایک ایسی شخصیت کی پیدائش ہے جو دنیا سے الگ تھلگ ہے۔ خداوند خدا نے جب اپنے بیٹے کو اس دنیا میں بھیجا، کیونکہ اس سے پہلے کوئی دنیا میں نہ ملا جو خدا کے غضب الہی کو ٹھنڈا کر سکے، دنیا کے لیے کفارہ دے سکے، دنیا کے گناہوں کو ڈھانک سکے، دنیا کے گناہوں پر پردہ ڈال سکے۔ خداوند نے یسوع مسیح کو جب اس دنیا میں بھیجا تو وہ جو پیغام رسائی ہوتی ہے تو مقدسہ مریم ایک دم تسلیم نہیں کرتی۔ وہ کہتی ہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے، میں تو کنواری ہوں، میں تو صادقہ ہوں، میں پاک صاف ہوں، عفیفہ ہوں، میرا دامن پاک صاف ہے، میں نے تو ابھی کسی مرد کو نہیں چھوا ہے، بیٹا کیسے پیدا ہوگا؟ تو فرشتے نے کہا کہ یہ تیرے رب کا پیغام ہے۔ بائبل مقدس میں درج ہے، دیکھو ایک کنواری حاملہ ہوگی اور اس کے بیٹا ہوگا اور اس کا نام ایمانویل رکھے گی، جس کا ترجمہ ہے خدا ہمارے ساتھ۔ یہ ایسی پیدائش ہے جو نہ خون کی خواہش سے، نہ مرد کے، نہ عورت کی خواہش سے، بلکہ خداوند کے روح القدس سے پیدائش ہوتی ہے۔ اور یہ ایسا نظام ہے جو پہلے کبھی نہ انٹروڈیوس کروایا، اور خدا نے فرسٹ ٹائم تولید کے نظام کو تبدیل کیا اور اپنے بیٹے کو جنم دیا، اس کے بعد پھر اس کو تولید کے نظام کو مٹا دیا۔ فرشتے نے یہ بات مقدسہ مریم سے، میرا ایمان ہے، کہی ہوگی کہ اے مقدسہ مریم تو کنواری ہے، جو بیاہی عورتیں ہیں ان سے نبی پیدا ہوئے، پیغمبر پیدا ہوئے، اولیاء کرام پیدا ہوئے، خدا کے خدام پیدا ہوئے، لیکن خدا کا بیٹا کنواری سے پیدا ہونا ہے۔ خداوند یسوع مسیح جب اس دنیا میں آئے تو خداوند یسوع مسیح اس دنیا میں آ کر اس کلام کو پورا کرتے ہیں، خدا کا روح مجھ پر ہے، اس نے مجھے اس لیے چنا ہے تاکہ اندھوں کو بینائی، تاکہ لنگڑوں کو چلاؤں، تاکہ مردوں کو زندہ کروں، اور یہ اعلان کروں کہ اب وہ وقت آ چکا ہے جب خدا اپنے جلال کو ظاہر کرے۔ آمین۔ جی میرے عزیزو، اس سے پہلے کہ ہم خدا یسوع مسیح کے کفارے کی طرف آئیں، میں آپ کے ساتھ ایک بات شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ لفظ کفارہ جو ہے یہ ہر ایک مذہب میں پایا جاتا ہے۔ یہ چینل انٹرنیشنل طور پر آل ورلڈ میں چل رہا ہے، اور پوری دنیا کے اندر ہر مذہب اچھی بات تلقین کرتا ہے، گناہ کے خلاف جو ہے وہ طریقے بتاتے ہیں، اچھی باتیں بتاتے ہیں۔ تو جو گناہ ہے یہ ہر انسان کے اندر پھیلا ہے، کیونکہ بائبل مقدس میں لکھا سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہیں۔ جب آپ ہندوازم کی طرف دیکھیں تو ہندوازم میں بھی گناہ پایا جاتا ہے۔ ہندوازم کے اندر بھی پراشچت کے لیے، اپنے پاپوں کو شمع کرنے کے لیے طریقہ بتایا گیا ہے۔ اور گوتم بدھ کی زندگی کے اندر دیکھیں تو وہ بھی گناہ سے تنگ آ کر وہ بھی اپنے بچوں کو، اپنی بیوی کو، اپنے خاندان کو، اپنے علاقہ کو چھوڑ کر گناہ سے تنگ آ کر
وہ الگ تھلگ رہنا شروع ہو گئے تاکہ گناہ پر غلبہ پا سکیں۔ میرے عزیزو غور کیجئے گا، خداوند یسوع مسیح کے کفارہ کی طرف آئیں گے۔ خداوند یسوع مسیح کا جو کفارہ ہے بائبل مقدس میں درج ہے، پوری دنیا کے لیے انہوں نے اپنے آپ کو مصلوب کیا۔ جب کوہ کلوری پر ان کو مصلوب کیا گیا تو بائبل مقدس میں درج ہے کہ انہوں نے پوری کل کائنات کے لیے اپنی جان دی اور اپنا لہو بہایا۔ اب مسیحیت کا یہ دعویٰ ہے کہ ان کا جو کفارہ ہے وہ خدا کے حضور میں مقبول نظر ہے، جبکہ ہیکل مقدس کی طرف دیکھیں تو کفارہ تب پورا ہوتا تھا، قربانی تب کمپلیٹ ہوتی تھی جب عہد کے صندوق کے اوپر وہ لہو، وہ خون چھڑکا جائے۔ یسوع کا کفارہ کیسے کمپلیٹ ہوا؟ جبکہ کوہ کلوری کے اوپر جو ہے وہ عہد کا صندوق نہیں ہے، شکائنہ نہیں ہے۔ بائبل مقدس کے اندر لکھا ہے خداوند نے اپنا لہو بہایا اور پوری جو ہے وہ ہمیں اس کے لہو کے وسیلہ سے ہم پاک صاف، دھل کر پاک صاف ہو گئے۔ 1993 کی بات میں بتانا چاہتا ہوں اور اس میسیج کو میں آخری اختتام تک پہنچاؤں گا۔ 1993 کے اندر ایک آرکیولوجسٹ جو ہے وہ گزرا ہے جس کا نام راڈ وائٹ ہے۔ اس نے جب ریسرچ کرنا شروع کی تو اس کی ریسرچ جو ہے ایک پہاڑی تک پہنچی۔ پہاڑی کو جب ریسرچ کرنا شروع کیا تو وہ پہاڑی تھی کوہ کلوری۔ جب وہاں پر اس نے ریسرچ کی، اس پہاڑ کو کھودا تو اس کے اندر جو ہی وہ ریسرچ کرنا شروع ہو گیا، وہاں پر ایک اس کو اندر سرنگ نظر آئی۔ اس کی دلچسپی بڑھی، اندر جیسی وہ پہنچتا ہے تو اس سرنگ کے اندر اس کو ایک صندوق نما چیز ملتی ہے اور دیکھنے سے وہ ایک صندوق لگ رہا ہے۔ جب اس کو صاف کیا تو وہ خدا کی حضوری شکائنہ یا عہد کے صندوق کے جیسا لگ رہا ہے۔ اس کے اوپر اس کو لال رنگ کے چھینٹے ملے، لال رنگ کے چھینٹے ملے۔ اس نے اس کو لیبارٹری میں بھیجا، فورینزک لیب میں بھیجا، تو جب اس کو اس سیمپلز کو جب ریسرچ کیا گیا تو پتہ چلا نہ تو یہ کسی جانور کا خون ہے، نہ تو کسی پرندے کا خون ہے، کیونکہ اتنی سرنگ کے اندر کوئی جانور کے نشان نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، تو یہ خون کس کا ہے؟ تو پتہ چلا کہ یہ کسی انسان کا خون لگتا ہے، اور ایسے انسان کا جس کا بلڈ جو ہے بالکل باقی انسانوں سے ڈیفرنٹ ہے۔ اور جب اس بات کو بائبل مقدس میں دیکھیں تو اس کی ورس کو میں آپ کے سامنے شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ مقدس متی کی انجیل میں اور باقی اناجیل میں دیکھیں تو بائبل مقدس میں درج ہے جب خداوند یسوع مسیح کو مصلوب کیا گیا تو انہوں نے بلند آواز سے چلا کر کہا تمام ہوا، اے باپ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں۔ جو ہی یسوع کی آواز بلند ہوتی ہے تو چٹانیں ترک جاتی ہیں، چٹانیں تڑک جاتی ہیں اور ہیکل کا پردہ بھی پھٹ جاتا ہے، زلزلہ آتا ہے، بھونچال آتا ہے، اور جو ہی وہ بھونچال آتا ہے تو وہ جو پہاڑ ہے، کوہ کلوری کی پہاڑی جو ہے وہ بھی ترک جاتی ہے۔ یسوع کا لہو شفا بن کر نیچے چٹانوں سے ہوتا ہوا عہد کے صندوق تک پہنچ جاتا ہے۔ آمین۔ اب یہ عہد کا صندوق وہاں پہنچا کیسے؟ یسایہ نبی کا صحیفہ دیکھو تو وہاں پر درج ہے خدا نے اپنے بندہ مقدس یسایہ کو بتایا کہ ہیکل کے اوپر حملہ ہونے کو ہے اور اس عہد کے صندوق کو کسی ایسی جگہ رکھ دو جہاں پر نقصان نہ ہو۔ مقدس یسایہ نے اس عہد کے صندوق کو لیا اور اس کو وہاں پر چھپایا تاکہ اس پر کوئی بھی آنچ نہ آنے پائے۔ آمین۔ خداوند یسوع مسیح کا کفارہ کل کائنات کے لیے کفارہ ہے اور انہوں نے کل کائنات کے لیے اپنی جان دی اور ہمارے گناہوں کو دھو ڈالا۔ خدا کے غضب کو جو انسان کے لیے بھڑکا ہوا تھا اس کو شانت کر دیا اپنی جان کا کفارہ دے کر۔ یسوع مسیح خدا کے لختے جگر، خدا کے محبوب، خدا کے اکلوتے بیٹے ہیں، اور بائبل مقدس میں ابھی ہم نے دیکھا کیونکہ خدا نے دنیا سے، پوری دنیا سے، خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ گرو گوبند جی اس بات کو، اس شلوک کو لکھتے ہیں کہ پرمیشور نے جگت سے ایسا پریم کیا
کہ اس نے اپنا پریا پتر دان کر دیا تاکہ جو کوئی اس پر وشواس کرے ناش نہ ہو بلکہ پرنتیو اننی جیون پائے۔ کل کائنات یسوع کے کفارے کو تسلیم کرتی ہے۔ آمین آمین۔ آمین۔ خداوند کا یہ کلام لازوال، لاریب، لا تبدیل کلام ہم سبوں کی زندگی میں جتنوں نے فضل ٹی وی کو ویو کیا ہے، تمام ویورز کو خدا برکت دے۔ گاڈ بلیس یو آل۔ پریز دی لارڈ، ہاللیلویہ۔ بہت شکریہ پاسٹر شہزاد، بہت خوبصورت کلام آپ نے ہمارے ناظرین کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کیا۔ اور ناظرین دیکھیں، خدا ان کے خادم اسی بات کے اوپر فوکس کر رہے تھے کہ مسیح کا کفارہ جو ہمارے لیے ہوا ہے وہ سب سے انمول چیز ہے، اور ہم نے اس کے کفارے کے اوپر ایمان رکھنا ہے۔ جب ہم اس کی مصلوبیت کو اپنی زندگی کے اندر لیں گے، اس کے لہو کو اپنی زندگی کے اندر لیں گے، وہ ہماری زندگی کے اندر فضل کو، برکت کو، سرفرازی کو جو ہے وہ لے کر آئے گا، اور اس کا لہو ہمیں دھوتا، پاک صاف کرتا اور مضبوط کرتا ہے۔ ہمیشہ اس کے لہو کو اپنی زندگی کے اندر تر و تازہ رکھیں کہ مسیح نے کیسا کفارہ آپ کے لیے دیا، اور آپ کو ابلیس کے ہاتھوں میں سے نکال کر اپنے باپ کی قربت کے اندر لے آیا، جہاں پر آپ ہمیشہ تک سرفرازی کو، برکت کو، سربلندی کو اپنے لیے جو ہے وہ حاصل کریں، اور اس کا نام آپ کی زندگیوں کے اندر عزت اور جلال پائے۔ سو ناظرین، ابھی وقت ہوا چاہتا ہے، ہم دعا کرنا چاہتے ہیں آپ کی درخواستوں کے لیے جو آپ نے واٹس ایپ کے ذریعے ہم تک پہنچائی ہیں۔ اس وقت بھی اگر کوئی سوچ، کوئی ایسی بات آپ کے ذہن کے اندر، آپ کے دل کے اندر ہے، اسے ابھی خداوند کے مذبح کے اوپر رکھیں اور اپنے آپ کو تیار کریں کہ خداوند اپنے جلال کو آپ کے چوگرد جو ہے وہ چمکائے، اور برکت کو، سرفرازی کو آپ کی زندگیوں کے اندر جو ہے وہ ظاہر کرے۔ آئیں، اپنے سروں کو جھکائیں، اور ہم تمام خادمین مل کر آپ کے لیے شفاعت کریں گے، خداوند کے فضل کو آپ کے لیے چاہیں گے، تاکہ خداوند کا جلال آپ کی زندگیوں کے اندر جو ہے وہ ظاہر ہو۔ اے زندہ جلالی آسمانی باپ، ہم تیری شکر گزاری کرتے اور تجھے مبارک کہتے ہیں، اور سارا جلال تجھ کو دیتے ہیں تیرے بیٹے یسوع ناصری کے لیے۔ ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں اس کے کفارہ کے لیے جو اس نے میرے لیے اور تمام بنی نوع انسان کے لیے دیا۔ خداوند اس کے لہو کو ہم اپنے اوپر لیتے، کیونکہ خداوند اس کا لہو ہمیں دھوتا ہے، پاک صاف کرتا ہے، مضبوط بناتا ہے، تاکہ تیرا جلال ہماری زندگیوں کے اندر ظاہر ہو۔ اور اس وقت بھی خداوند دیکھ، تیرے پیارے تیرے سامنے جھکے ہوئے ہیں خداوند خدا، تو ان کی حالت کو، ان کی کنڈیشن کو، ان کے ایمان کو جانتا ہے۔ ہم ان کی تمام درخواستوں کو، پٹیشنز کو خداوند تیرے سامنے رکھتے ہیں خداوند خدا۔ اگر ان کے اندر کوئی بیمار ہے تو اسے بھی تیرے قدرت والے ہاتھ کے نیچے لے کر آتے ہیں، اور ہر طرح کی وبا کو، بیماری کو ہم تیرے یسوع ناصری نام سے ڈانٹتے ہیں خداوند خدا، کہ جاتی رہے خداوند، اور تیری شفا کو ان کی زندگیوں کے اندر چاہتے ہیں، تیری برکت کو، سرفرازی کو ان کی زندگیوں کے اندر چاہتے ہیں خداوند۔ ہر طرح کا ویلا خداوند تیرے یسوع ناصری نام سے ان کی زندگیوں میں سے جاتا رہے خداوند خدا، اور خداوند تیرا فضل ان کی زندگیوں کے اوپر نازل ہو خداوند، تاکہ یہ تیری شکر گزاری کریں اور تجھے مبارک کہتے رہیں خداوند۔ میں تیرا خادم ہوتا ہوا ان کے لیے تیری برکت کو چاہتا ہوں، ان کے گھرانوں کے اندر تیری برکت کو چاہتا ہوں، ان کی ازدواجی زندگی کے اندر تیری برکت کو چاہتا ہوں، ان کے معاملات کے اندر تیری برکت کو چاہتا ہوں خداوند، ان کی جاب کے اندر، ان کے کاروبار کے اندر تیری برکت کو، سرفرازی کو چاہتا ہوں خداوند۔ انہیں چھو اور بلیس کر، اور اپنی برکت کو کثرت سے ان کی زندگیوں کے اندر نازل کر، تاکہ یہ ہمیشہ تیری شکر گزاری کرتے رہیں۔ اسی طرح خداوند ہم اپنے ملک پاکستان کے لیے تیری برکت کو، سلامتی کو، سرفرازی کو چاہتے ہیں۔ اس ملک کے اندر بسنے والے ہر ایک بھائی بہن کے لیے ہم تیری برکت، سلامتی اور سرفرازی کو مانگتے ہیں خداوند۔ انہیں چھو اور بلیس کر خداوند۔ اور اسی طرح خداوند تیرے خادم پاسٹر عمران فضل کے لیے، سسٹر مہوش عمران کے لیے، ان کی فیملی کے لیے، ساری خدمت کے لیے ہم تیری شکر گزاری کرتے اور تجھے مبارک کہتے، اور تیری برکت کو خداوند، تیرے فضل کو ان کے لیے چاہتے خداوند۔ اسی طرح خداوند ہم فضل ٹیلی ویژن کے لیے تیری شکر گزاری کرتے ہیں، ساری ٹیم کے لیے تیری شکر گزاری کرتے اور تجھے مبارک کہتے ہیں خداوند۔ اس چینل کے وسیلہ سے تیری خوشخبری کو نہ صرف ملک پاکستان میں بلکہ خداوند دنیا کے کونے کونے تک پھیلایا جائے، تاکہ خداوند ہر ایک تیرے بیٹے کے کفارے کو اپنی زندگی کے اندر لے اور تیری شکر گزاری کرے، اور تیرا نام ان کی زندگیوں کے اندر عزت اور جلال پائے خداوند۔ ہم تجھے مبارک کہتے اور تیری شکر گزاری کرتے آج کی ساری برکت کے لیے، تیرے نام کو عزت اور جلال جو ہے وہ دیتے ہیں یسوع ناصری کے نام سے۔
आमीन, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। यकीनन नाजरीन, आज के प्रोग्राम के वसीला से आपने बरकत को, सरफराजी को जब वो हासिल किया है। हमारे प्रोग्राम का वक्त अभी ख़त्म हुआ चाहता है। मैं अपने मेहमानों का शुक्रिया करूंगा। पास्टर शहजाद रियाज साहब, आपका शुक्रिया कि आप इस प्रोग्राम के अंदर आए। इसी तरह परस्तार दानिश अनवर साहब, आपका भी शुक्रिया कि आप इस प्रोग्राम के अंदर आए। मुबशर सलीम शरीफ साहब, आपका शुक्रिया कि आप इस प्रोग्राम के अंदर आए। मुबशरा नादिया सलीम साहब, आपका भी शुक्रिया कि आप इस प्रोग्राम के अंदर आई और बड़े खूबसूरत बातों से आप हमारे नाजरीन के लिए बरकत का बाइस जो है वो बने हैं। हम खुदा उनके नाम को सारा इज़्ज़त और जलाल जो है वो देते हैं। सो नाजरीन, आप भी अपना ख्याल रखिएगा और देखते रहिएगा प्रोग्राम ग्रेस फॉर ऑल। हम फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे नए मेहमानों के साथ, नए प्रोग्राम के साथ। गॉड ब्लेस यू एंड पाकिस्तान जिंदाबाद।